ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं कि मेरे नाज़रीन में मुख्तलिफ मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शामिल हैं और हम ख़ुद भी जब स्वीडन और यूरोप में रहते हैं तो ये मल्टी कल्चरल मल्टी फेथ सोसाइटीज़ हैं। यानी इसमें मुख्तलिफ मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, मुख्तलिफ तहज़ीबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग और दुनिया भर के ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो इकट्ठे रहते हैं। और जब इकट्ठे रहते हैं तो मुख्तलिफ जो नज़रियात हैं, मज़ाहब हैं, तहज़ीबें हैं, ये एक गुलदस्ते का काम भी करती हैं और बाज़ औक़ात इसमें मसाइल भी पैदा होते हैं। और आज के व्लॉग में मैं इसी हवाले से बात करूँगा। मौज़ू जो है वो बहुत हिसास है। हो सकता है कुछ अहबाब मेरी कुछ बातों से इत्तेफ़ाक ना भी करें, उनको पूरा हक़ हासिल है, वो अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और मैं नाज़रीन से भी चाहूँगा कि आप इस डिस्कशन में ज़रूर हिस्सा लें। और वो ये है कि जब हमारे मुसलमान बच्चे यहाँ स्कूलों में जाते हैं और वो भी उनका ताल्लुक़ भी चूँकि मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक से है। जो मुस्लिम बच्चे अफ्रीकी ममालिक से ताल्लुक़ रखते हैं, अरब ममालिक से या इंडिया पाकिस्तान से, तो वहाँ की जो तहज़ीबी और फ़िक़ही और वहाँ की जो रवायात है वो भी ज़ाहिर वालिदैन अपने बच्चों को देते हैं। और बच्चे जो कुछ कहते हैं वो जो है वो वालिदैन के नज़रियात को ही एक्सप्रेस करते हैं। और इस ज़िमन में मेरे साथ यहाँ स्वीडन के स्कूल में 4th ग्रेड में तालीम हासिल करने वाले एक बच्चे ने, यानी जो चौथी जमात में पढ़ रहा था, उसने मेरे साथ बातचीत की। उसने मुझसे कुछ सवालात किए, क्योंकि आपको पता है मैंने बच्चों की किताबें लिखी हुई हैं जिसमें बच्चों के सवालों के जवाब हैं, तो वो बच्चों ने पढ़ी हैं। तो इसी ज़िमन में उस बच्चे ने मुझसे पूछा कि क्या हम जो है वो सालगिरह मना सकते हैं? क्या किसी दूसरे को हैप्पी बर्थडे कह सकते हैं? बर्थडे की तकरीब में जा सकते हैं? या अभी जो क्रिसमस गुजरी है तो क्या हम किसी को जो है वो गुड यूल जैसे स्वीडिश में कहते हैं, यानी क्रिसमस की मुबारकबाद दे सकते हैं? तालीमी इदारों में यहाँ पे आपको पता है 13 दिसंबर को लूसिया मनाई जाती है, उसमें बच्चे जो है वो सॉन्ग वगैरह गाते हैं। क्या उसमें हम जा सकते हैं? या किसी और जगह पे अगर इस तरह की तकरीब हो तो क्या उसमें हम हिस्सा ले सकते हैं? और अभी जैसे न्यू ईयर आ रहा है तो क्या हम किसी को हैप्पी न्यू ईयर कह सकते हैं, नए साल की मुबारक दे सकते हैं? यानी ये वो कल्चरल चीज़ें हैं। और उस बच्चे ने कहा जी कि हमारे साथ जो बच्चे थे जो 4th ग्रेड में वो पढ़ रहे थे, उसमें मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमान बच्चे थे। कुछ कह रहे थे नहीं जी ये हराम है, हम किसी को जो है वो बर्थडे की मुबारक भी नहीं दे सकते, हम क्रिसमस की मुबारक भी नहीं दे सकते और न्यू ईयर मनाना ये सब हराम है। तो ये उन बच्चों के ज़हनों में जब ये ख़यालात आते हैं, जब वो इस मल्टी कल्चरल फेथ सोसाइटी में रह रहे हैं, स्कूलों में जा रहे हैं, उसके बाद उन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में जाना है, उन्होंने जॉब करना है, अपने दीगर कोलीग्स के साथ रहना है, और यहाँ मुसलमान जो है वो अक़लियत हैं। और ये जो मुआशरा है स्वीडन का, जो यूरोपीय मुआशरा है, एक चीज़ ये भी ज़हन में रखनी चाहिए कि ये कल्चरली जो है वो मसीही हैं, लेकिन जो सही मज़हबी मानों में शायद मसीही नहीं है। वो हो सकता है यहाँ की अक्सरियत जो है वो खुदा पे भी ईमान ना रखती हो, लेकिन ये तमाम जो क्रिसमस है या ईस्टर है या न्यू ईयर सारा वो इसको एक कल्चरली अंदाज से करते हैं। अगर ऐसा ना हो तो जैसे हमारे यहाँ ईद के इतने इतने बड़े इज्तिमात होते हैं यहाँ स्वीडन में भी, हालांकि मुसलमान बहुत कम है, तो क्या 25 दिसंबर को इतने बड़े इज्तिमात हुए हैं यहाँ मजहबी? कभी नहीं, आप देख ही नहीं सकते। या ईस्टर पे, क्योंकि वो उसको रिलीजियस जो है वो स्पिरिट से मनाते ही नहीं है। तो इसलिए अगर कोई इसको ये समझता है कि वो मज़हब की रीज़न है तो वो उसको देखना चाहिए। अब बात जो बहुत इम्पोर्टेंट बात है जिस पे मैं आपकी तवज्जो मबज़ूल करवाना चाहता हूँ, ये सिर्फ़ ये मामला नहीं है, ये और भी बहुत सी चीज़ें आती हैं और अक्सर ये हराम है, ये हलाल है, ये हराम है। सवाल ये पैदा होता है कि हराम हलाल की अथॉरिटी किसके पास है? और दूसरा, अगर आप हराम या हलाल का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो उसका आपके पास सबूत क्या है? क्योंकि आम मानों में आप अपने ज़ौक़ के मुताबिक कह सकते हैं ये चीज़ मुझे पसंद है या पसंद नहीं है। लेकिन जब आप हराम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब आप कुल्लितन सब लोगों के लिए एब्सोल्यूट उसको मना कर देते हैं। और जब हलाल कहते हैं तो इसका मतलब ये कानून की बात कर रहे हैं जो सबके लिए जायज़ है। तो मुसलमान होने के नाते से सबसे पहले तो हमें देखना चाहिए कि हराम हलाल की अथॉरिटी क्या है और इसका सबूत क्या होगा। अब कुरान हकीम की सूरा अल अनाम की आयत 119 को अगर आप देखें तो उसमें अल्लाह ताला ने बता दिया है कि कौन सी चीजें हराम हैं
اور کون سی حلال ہیں، اور کہا ہے کہ لوگوں کے خیالات کے پیچھے مت لگو. اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا. اور قرآن حکیم میں یہ سورہ انعام میں، سورہ مائدہ میں، بقرہ میں حلال حرام چیزیں بتا دی گئی ہیں کہ یہ حرام ہے، یہ کھانے پینے کی چیزیں یا جو کردار سے متعلقہ ہیں، جیسے جو ہے وہ فحاشی ہے، جو بے حیائی ہے. قرآن نے سب واضح کر دیا کہ یہ حلال ہے، یہ حرام ہے. اور جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے کے گئے، سورہ مائدہ میں جو آخری آیت ہے کہ دین مکمل کر کے گئے، یعنی حلال حرام ہمیشہ کے لیے واضح ہو گیا. اور اس کے بعد پھر جب یہ واضح ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ بھی کہا ہے سورہ النمل کی آیت 116 میں 16/116 کہ یوں ہی یہ نہ کہہ دو کہ یہ چیز حلال ہے یہ حرام ہے، یہ اللہ پہ جھوٹ باندھنے کے مترادف، یعنی اپنے پاس سے مت کہو، اور اگر آپ کے پاس کوئی دلیل ہے تو وہ دلیل لے کے آؤ. پھر اسی طرح سورہ الاعراف کی آیت 32 میں کہا کہ زینت کی چیزیں اور رزق حلال اللہ تعالیٰ نے حلال کیا، کون ہے جو اس کو حرام کرتا ہے؟ یعنی خدا نے جن چیزوں کو حلال کیا ہے کس کی اتھارٹی ہے؟ اور اتھارٹی جو ہے وہ اللہ کی ہے. آپ سورہ تحریم کی جو پہلی آیت ہے 66/1 اس میں دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی فرمایا گیا کہ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے حلال کر دیا ہے آپ اس کو حرام نہیں ٹھہرا سکتے. تو یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اتھارٹی جو ہے وہ اللہ کی ہے، اور جو رسول اللہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ وحی کی روشنی میں حلال حرام جو ہے وہ بتاتے تھے. جیسے سورہ الاعراف کی آیت 157 ہے کہ وحی کے مطابق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا اور وہ چیز واضح ہوگی. اب جب قرآن نے یہ کہہ دیا کہ یوں ہی نہ کہو کہ یہ حرام ہے یہ حلال ہے، اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو وہ لے کے آؤ. اور سورہ انعام کی آیت جو ہے 6/119 اور سورہ النمل کی آیت 116 میں یہ کہا گیا ہے کہ یوں ہی نہ کہہ دو یہ حلال ہے یہ حرام ہے. اب یہاں پہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب برتھ ڈے منانا حرام ہے، تو اس کی ظاہر ہے کوئی ریفرنس ہوگا، وہ ریفرنس بتائیں. یا اگر آپ نے کسی کو ہیپی نیو ایئر کہنا ہے، اگر یہ حرام ہے تو آپ بتائیں. اب جب آپ آج کے دور میں اپنے تمام معاملات اس کیلنڈر کے مطابق طے کرتے ہیں، آپ کو تنخواہ اس کے مطابق ملتی ہے، آپ سب کچھ کرتے ہیں، تو جن چیزوں کو قرآن نے ہمیں صریحتاً حرام نہیں کہا ان کو اپنی طرف سے کہنا یہ آپ کی جو ہے وہ ٹرانسلیشن ہو سکتی ہے، لیکن آپ سب کے لیے اس کو مت پابند کریں. اور دوسرا، اگر اس معاشرے میں ہم رہتے ہیں، اب جیسے میرے ہمسائے ہیں سویڈش، جب بھی رمضان آتا ہے رمضان کے شروع میں وہ مبارکباد دیتے ہیں، کچھ تحفہ بھیجتے ہیں، اور جب ہماری عید ہوتی ہے عید کے موقع پہ کارڈ اور ساتھ کچھ مٹھائی یا کچھ پھول کچھ نہ کچھ وہ بھجواتے ہیں. تو کیا جب ان کی کرسمس ہو یا نیو ایئر ہو تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے؟ اور اس سے اسلام نے کوئی منع نہیں کیا. اور جو لوگ لٹریری مینوں میں چلے جاتے ہیں جی میری کرسمس کہتے ہیں، جی خدا کا بیٹا سمجھتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ یہ میجورٹی آف پیپل لیونگ ان یورپ ان سویڈن تو وہ تو خدا پہ بھی شاید ایمان نہیں رکھتے. آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ آپ نہ کہیں، جو غلط چیز ہے وہ نہ کہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہاں بچوں کو کنفیوز نہ کریں. جو بچے پڑھ رہے ہیں اسکولوں میں، سویڈن میں، یورپ میں، ایون باقی ملکوں میں بھی، جن چیزوں سے قرآن نے صریحتاً منع کیا کہ یہ حرام حلال ہے، یہ کھانے پینے کی چیزیں حرام ہے، یہ جو آپ کا گفتگو کرنا یا غلط کردار حرام ہے، وہ بالکل وہ واضح ہے. لیکن جہاں پہ ایسے چیز نہیں ہے آپ اپنی طرف سے حرام حلال نہیں کر سکتے. اگر آپ کریں گے تو یہ افتراء علی اللہ کہ اللہ پہ جھوٹ باندھنے کے مترادف ہے، اور اس سے قرآن نے سختی سے منع کیا. تو یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور حساس ٹاپک ہے، اور مستقبل میں بھی اس موضوع پہ گفتگو کی جا سکتی ہے. اور یہاں جو والدین ہیں وہ اس حوالے سے خاصے حساس ہیں، چونکہ میں نے بتایا ہماری مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے ہم لوگ ہیں، بیک گراؤنڈ ڈفرینٹ ہے، ایجوکیشنل لیول ڈفرینٹ ہے، سوچ کا لیول ڈفرینٹ ہے. تو اس سے بچے کنفیوز ہوتے ہیں. بچے پوچھتے ہیں، پھر یہ بھی پوچھتے ہیں، جیسے وہ میں نے بچوں کی کتاب میں ایک سٹوری بھی ہے کہ شیعہ کون ہے، سنی کون ہے، ہم کس طرح کے مسلمان ہیں. تو خدا را جو چھوٹے بچے ہیں ان کو کنفیوز مت کریں. بہرحال جناب یہ ایک بہت ہی حساس اور مشکل ٹاپک تھا. میں اس پہ سوچتا رہا میں بات کروں یا نہ کروں، اور میں نے آج اس پہ قرآن حکیم کی ساری آیتیں بغور پڑھی ہیں اور اس کے ریفرنس بھی آپ کو دیے ہیں. اس کے بعد میں بات کر رہا ہوں، اور میرے جو ہے ناظرین میں بڑے لرنرڈ لوگ بھی ہیں، علماء بھی ہیں، اسکالرز بھی ہیں، تو میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنا نقطہ نظر دیں. اگر کسی جگہ پہ کچھ سہو ہے تو اس کی بھی رہنمائی کریں، تاکہ ایک بہتر صورت جو ہے وہ سامنے آ سکے. تو اس ولاگ کو میں ایک ڈائلاگ بنانا چاہتا ہوں، اس ڈائلاگ میں آپ حصہ لیں. اپنا خیال رکھیے گا. ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے ولاگ میں.